ड्रामा सीरियल इंतहा की आने वाली एपिसोड अब बहुत इंटरेस्टिंग होती जा रही है, क्योंकि अब सज्जल को पुलिस उसके बोतीक से गिरफ्तार करके ले जाती है और सज्जल वहां पर बहुत चीखती चिल्लाती है कि क्या बात है, आखिर मेरा कसूर क्या है, आप मुझे क्यों गिरफ्तार कर रहे हैं। तो इस पर पुलिस वाले कहते हैं कि तुम्हारे भाई ने तुम पर उसे धोखा देने और गबन करने का इल्ज़ाम लगाया है और उसने कहा है कि तुमने धोखे से उसके शेयर किसी को बेच दिए हैं, इसलिए। तो इस पर सज्जल कहती है कि मैं ऐसा क्यों करूंगी, आप मुझे मेरे वकील से फ़ोन पे बात करने दें। तो इस पर पुलिस वाले कहते हैं कि रास्ते में जाते हुए बंद कर लो, लेकिन फ़िलहाल ऐसा नहीं करने देंगे और वो सज्जल को गिरफ्तार करके ले जाते हैं। और वहाँ जब नौशीन को पता चलता है कि अहमद ने सज्जल को गिरफ्तार करवा दिया है, तो नौशीन बहुत परेशान होती है और यही सोचती है कि आखिर मैं इसका क्या करूं और इसको कैसे छुड़वाऊं। तो वो वकील से बात करती है और वकील को लेकर पुलिस वाले के पास जाती है और उनको कहती है कि मेरा बेटा अभी नादान है और गलत सोहबत में पड़ गया है, इस वजह से उसने अपनी बहन पर इल्ज़ाम लगा दिया है और ये इसके ज़मानत के पेपर हैं और इसको छोड़ दें। तो इस तरह वकील उसको छुड़वा कर घर ले आता है और जब सज्जल नौशीन के साथ घर आती है तो आकर उसको कहती है कि अहमद ने मेरे साथ बहुत बुरा किया है, मैं उसको नहीं छोड़ूंगी, क्योंकि उसने मुझे मेरी बुटीक वालों के सामने मेरे साथ ये किया है। तो इस पर नौशीन कहती है कि तुमने कौन सा उसके साथ अच्छा किया, तुम उसके शेयर उसको दे दो। तो इस पर सज्जल कहती है कि आप भी अम्मी यही कहती हैं, आखिर आप क्यों नहीं मेरी बात को समझती, मैं उसको पैसे कभी नहीं दूंगी, क्योंकि उसने मेरी और इंसल्ट की है और अब इसका अंजाम वो भुगतेगा। तो इस पर नौशीन भी परेशान होती है और कहती है कि एक तो तुमने अहमद के सारे शेयर खा लिए और अब तुम उसको ऐसा कहती हो, लेकिन मैं कब तक तुम्हें बचाऊंगी, तुमने मेरे पैसे तो हड़प कर लिए और मैं ये बर्दाश्त भी कर रही हूँ, लेकिन मैं ये बर्दाश्त नहीं करूँगी कि तुम अहमद के पैसे भी खा लो। लेकिन फ़िलहाल तो सज्जल अब डबल गेम खेल रही है, क्योंकि वो अब अहमद के पैसे कभी वापस नहीं करेगी और वो नौशीन के भी पैसे हड़प कर चुकी है। और वहाँ दूसरी तरफ अब अरूसा भी ये चाहती है कि अनम और फहद के दरमियान गलत फहमियाँ जो सज्जल की वजह से हैं वो ख़त्म हो जाएं, और वो काफ़ी कोशिश करती है और वो फहद को फ़ोन भी करती है और उसको ऑफिस से भी मिलने जाती है कि आप अपने आप को ठीक करें और अपने आप को क्लियर करें और अनम का ख्याल करें। मगर अब फहद भी बहुत गुस्से में है, क्योंकि फहद भी अब सफाइयाँ दे देकर थक चुका है कि अनम को किसी बात पर यकीन ही नहीं आता और उसको मैं कितनी सफाइयाँ दूं और कितनी भी कोशिश कर लूं, मगर अब वो कभी भी नहीं मान सकती। तो इस पर फिर फहद से अरूसा कहती है कि फहद भाई ऐसा ना करें, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था, क्योंकि जब अम्मी और असद आपसे मिलने हॉस्पिटल आए तो वहाँ पर सज्जल आई, तो आपने ऐसा रिएक्ट क्यों नहीं किया और आपने सज्जल को अहमियत दी और मेरी माँ को आपने बिल्कुल भी कुछ नहीं जाना, तो इससे फिर क्या समझा जाए। लेकिन इस पर भी अभी फहद कोई जस्टिफिकेशन नहीं देता और इस पर फिर अरूसा चले जाती है। और अब फ़िलहाल फहद के लिए अब ज़ैनब, नवीद और अस्मा सभी अब यही चाहते हैं कि अब इनकी खुला हो जाए और अनम भी ये चाहती है, क्योंकि अनम अब किसी तरीके से भी फहद के साथ रहना नहीं चाहती, मगर दिल ही दिल में वो अफसुर्दा भी है कि आखिर ये क्या हो गया, मेरी हस्ती बस्ती ज़िंदगी को किसकी नज़र लग गई। लेकिन अब होने को क्या किया जा सकता है। और दूसरी तरफ अब नवीद भी फहद को तरह तरह के नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है और जो कंसाइनमेंट उसने बाहर से मंगवाया होता है उसको वो क्लियर होने नहीं देता और उनकी लाख कोशिशों के बाद भी वो कंटेनर क्लियर नहीं करवा पा रहे। लेकिन फिर भी फहद को ये पता नहीं लग रहा कि आखिर ये उसके साथ कौन कर रहा है, लेकिन अब आखिर तो उसे पता चल ही जाएगा। मगर फिर भी सज्जल को अब अहमद की माँ बहुत प्रायोरिटी देती है और फिर वो फहद को इस बात पर मुतमईन करती है
کہ اگر اس کو گھر نہیں بلایا جائے گا تو میں کھانا نہیں کھاؤں گی۔ پھر مجبوراً فہد کو سجل کو کال کرنی پڑتی ہے اور سجل پھر گھر آ جاتی ہے، اور پھر سجل وہاں پر جا کر پھر غلط ہی بات کرتی ہے کہ کل میں سارا دن پولیس میں تھانے میں رہی ہوں، اور یہ میں کیوں یہ آپ بھی جانتے ہیں کہ آخر میں کس لیے رہی ہوں۔ وہ سارا الزام نوید اور آسمہ پر لگا دیتی ہے، تو اس سے ان کا یقین اور پکا ہو جاتا ہے۔ اب فہد کی ماں سجل کو کہتی ہے کہ یہ جو سوچتے ہیں یا جو بھی شک کرتے ہیں، لیکن اب میں اس کو یقین میں بدل کر دکھاؤں گی اور تمہاری شادی فہد سے کرواؤں گی۔ تو اس پر سجل جو کہ اسی سوچ میں تھی اور اس کا پلان بھی یہی تھا کہ کسی طریقے سے وہ فہد کو پھنسا لے، تو اس پر سجل دل ہی دل میں بہت خوش ہوتی ہے، مگر پھر اس کی ماں کو کہتی ہے کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، پھر لوگوں کی باتیں تو سچ ہو جائیں گی۔ تو اس پر فہد کی ماں کہتی ہے کہ میں کچھ نہیں جانتی اور میں فہد کو بھی منا لوں گی۔ تو اس طرح سے اب سجل اپنے منصوبوں میں کامیاب ہوتی نظر آ رہی ہے، اور وہاں پر دوسری طرف اب عروسہ کو نوشین کی تمام چالوں کا پتہ چل چکا ہے، اور اب وہ دونوں آمنے سامنے ایک دشمن کی طرح ظاہر ہو چکی ہیں۔ اب نوشین ہر طرح سے اب عروسہ کا مقابلہ کرے گی، اور وہاں دوسری طرف احمد بھی نوشین اپنی ماں کے پاس جاتا ہے اور آ کے کہتا ہے کہ آخر تم بھی سجل کی سائیڈ کی ہو ہی گئی ہو، اور مجھے یقین ہو ہی گیا کہ تم دونوں ایک ہی تھالی کے چٹے وٹے ہو، اور تم نے بھی مل کر مجھے پاگل قرار دے دیا اور میری غلط صحبت قرار دے دی۔ اب میں بھی آپ کے ساتھ نہیں رہوں گا اور میں یہ گھر چھوڑ کر چلا جاؤں گا۔ تو اس پر نوشین کافی سمجھانے کی کوشش کرتی ہے، پر وہ بالکل سمجھنا نہیں چاہتا، اور وہ اپنا سامان پیک کر رہا ہوتا ہے۔ تو وہاں پر عروسہ آ جاتی ہے، تو عروسہ کہتی ہے کہ احمد سب کچھ سوچ سمجھ کر کرنا، جو بھی یہ بعد میں پچھتانا نہ پڑے۔ تو اس پر احمد کہتا ہے کہ عروسہ آپ ہی، نوشین مما نے تو کسی قسم کی کوئی بات چھوڑی ہی نہیں، اور سجل کے ساتھ مل کر مجھے دھوکہ دیا ہے، اب میں ان کے ساتھ ایک پل بھی نہیں رہوں گا۔ اور اتنے میں نوشین وہاں آ جاتی ہے اور سجل کو دیکھ کر کہتی ہے کہ یہ سب کچھ تم کر رہی ہو، اور وہ عروسہ کو تھپڑ مارنے لگتی ہے۔ تو احمد اپنی ماں کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ ایسی جرت دوبارہ مت کیجیے گا، اور وہ چھوڑ کر چلا جاتا ہے۔ تو پھر عروسہ نوشین کو کہتی ہے کہ آپ تو اسما مما کے بچوں کو علیحدہ علیحدہ کرنا چاہ رہی تھی، لیکن یہ کیا ہوا، آپ کی اپنی اولاد ہی بکھر گئی، آپ کی بیٹی نے سب کو دھوکہ دے دیا، اور آپ کا بیٹا بھی آپ کر چھوڑ کے چلا گیا، اب آپ تو اس دنیا میں اکیلی رہ گئی ہیں۔ تو اسما نوشین کہتی ہے کہ تم اتنا اونچا مت اڑو، آخر میں سب جانتی ہوں، اگر میں تمہیں یہاں پر لا سکتی ہوں تو تمہیں یہاں سے میں نکلوا بھی سکتی ہوں۔ اور یہ کہہ کر پھر وہ غصے سے چلے جاتی ہے، مگر فی الحال عروسہ کو تو اپنے آپ پر پورا کانفیڈنس ہے، لیکن نوشین جیسی چلاک عورت بھی نہیں ہے۔ تو وہ سجل کو فون کرتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ اب اس کے پرانے محلے میں جاؤ اور اس کے منگیتر کو ڈھونڈ کر اس سے بات کرو۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ناظرین، اب عروسہ کے منگیتر کو اس میں انوالو کیا جائے گا، اور اس سے بھی اس کے تعلقات کو ظاہر کیا جائے گا، کیونکہ نوشین اب چپ بیٹھنے والوں میں تو نہیں ہے۔ لیکن فی الحال اب نوید جو کہ فہد کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے، تو ناظرین آنے والی قسط میں فہد کو بھی پتہ چل جائے گا کہ آخر یہ اس کے ساتھ کون کر رہا ہے۔ تو وہ انم کو فون کرے گا اور کہے گا کہ ایک طرف تو عروسہ مجھے بار بار فون کر رہی ہے کہ تم انم سے مل کر اس سے معافی مانگ لو اور بات کو سیٹل کر لو، اور دوسری طرف نوید مجھے نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے، آخر تم لوگ چاہتے کیا ہو؟ تو یہ سن کر انم آپے سے باہر ہو جائے گی